अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। और उन तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने कमेंट्स में इतनी प्यारी प्यारी बातें लिखी थी। और जी थोड़ा अरसा जो है वो गैप आ गया वीडियोस बनाने में, और लेकिन इंशाल्लाह अब कोशिश होगी कि जितना ज़्यादा मैं पोस्ट कर सकती हूँ और इस गैप को कवर कर सकूँ तो इंशाल्लाह उसको कवर करूँ। आज की वीडियो भी जो है वो ख़ासी मोटिवेशनल है। हम सब के साथ ऐसा हो जाता है कि कभी कभी ना बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं अपनी चीज़ों के अंदर, समझ नहीं आती ये कर लें या वो कर लें। ये ऐसा होता है कि हम किसी चीज़ को पाना भी चाह रहे होते हैं, वो भी एक मसला होता है, साथ साथ और भी मुश्किलात को ज़िंदगी में आए तो काफ़ी सारी चीज़ें इकट्ठी हो जाती हैं। या फिर आपको ऐसा लगता है कि आप इतने स्टक हो गए आपको कुछ समझ ही नहीं आ रही। जब भी ऐसी सिचुएशन हो बस आप दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू हो जाएं। इवन आपको दुआ के अल्फाज समझ में नहीं आ रहे हो ना, तो बस अल्लाह ताला से सिर्फ यही कहते रहें कि बस या अल्लाह पाक मुझे कुछ नहीं समझ में आ रही, मैं ये दुरूद शरीफ पढ़ रही हूँ, आपको सारी चीज़ जो है वो पता है, तो आप प्लीज़ उसके लिए जो है वो बेहतरीन हल निकाल दें। मुझे तो दुआ के अल्फाज भी समझ में नहीं आ रहे, तो आप बार बार दुरूद शरीफ बस पढ़ते जाओ और अल्लाह को बोले कि मैंने मामला आपके सुपुर्द किया है, बस अब मुझे दुआ के अल्फाज भी नहीं पता, लेकिन जितना बेस्ट ऑफ द बेस्ट हो सकता है ये मामला तेरे हवाले है। अच्छा, ये सारे अल्फाज हैं एक सिस्टर के जिन्होंने आज शेयर किया कि वो लाइफ में जो है वो एक ऐसे पॉइंट पे थी जहाँ वो फील कर रही थी कि वो बिल्कुल स्टक हो चुकी हैं। कहती हैं लेकिन किसी जगह पे पढ़ा था कि जब आप बिल्कुल स्टक हो जाओ, समझ ना आए कि भाई काम कैसे होगा, दुआ के लिए अल्फाज ही समझ में नहीं आ रहे हो कि ये मांगूँ या वो मांगूँ, किस तरह होगा, एक अजीब कन्फ्यूजन वाली स्टेट में थी। और कहती हैं फिर ऐसा था कि कुछ ना अजीब परेशानी के साथ मायूसी वसवसे आ रहे थे, और कहती मैं बहुत नेगेटिव सा भी फील कर रही थी। बस मुझे उस टाइम ना कुछ ऐसी चीज़ चाहिए थी कि मुझे कोई बहुत हिम्मत दिला दे, और बस मुझे एक यकीन हो जाए कि बस अल्लाह ताला सब सही कर देंगे। और कहती मैं दुरूद शरीफ पढ़ पढ़ के जब दुआ मांग रही थी तो बार बार अल्लाह ताला को ना अपनी कैफियत बोल के बता रही थी कि या अल्लाह पाक मुश्किल जो है वो किस तरह हल होगी मुझे नहीं पता, लेकिन अभी आपको पता है ना अल्लाह ताला, मैं अंदर से ऐसा फ़ील कर रही हूँ, मैं इस तरह फ़ील कर रही हूँ। कहती बिल्कुल जिस तरह से आप अपने दोस्तों के साथ बात करते हैं ना, कहती बस मैं उस तरह से जो है वो दुआएं मांग रही थी। कहती है एक दिन ऐसा हुआ कि फ़जर की नमाज़ पढ़ी उन्होंने, और उसके बाद कहती है कि मुझे अजीब सी बेचैनी बेसुकूनी सी हो रही थी, दुरूद शरीफ पढ़े जा रही थी। और फिर सोचा कि अच्छा ऐसा करती हूँ कि बाहर वॉक करती हूँ, सुबह का वक्त है, फ्रेश एयर होगी तो थोड़ा सा मैं फ़्रेश फ़ील करना शुरू हो जाऊँगी। कहती हैं कि उठी और बाहर जो है वो वॉक करना शुरू हुई। वॉक करते करते कहती हैं कि बस ऐसे ही मेरी ज़बान से पता नहीं कैसे अल्फाज निकलने लगे कि अल्लाह ताला आप मुझे पूरी रहनुमाई दें कि मेरा ये काम कैसे होगा, मुझे बताएं। और अल्लाह ताला मुझे हिम्मत आपने दिलानी है, अभी तो बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि बस मैं टूट गई हूँ, मैं गिर जाने लगी हूँ। कहती हैं कि मसले जो थे वो दो चार साथ मिले हुए थे, और एक होता है ना कभी आपको लगता है बस अब मैं कोई मुश्किल जो है वो सहन नहीं कर सकती, तो कहती कि मैं उस तरह के फ़ेज़ में थी। कहती हैं कि वॉक किए जा रही थी, और कहती हैं चूँकि काफ़ी अर्ली मॉर्निंग का वक्त था तो इनके घर के बाहर ही जो जगह थी उसी में कहती हैं कि मैं वॉक कर रही थी। कहती हैं अल्लाह ताला से बार बार कहती हैं अल्लाह ताला मुझे बताएं कि आप मेरी बात सुन रहे हैं, अल्लाह ताला मुझे हौसला दें, मुझे हिम्मत दें। कहती इतनी देर में अचानक से ऐसा हुआ, कहती चलते चलते, अब कहती मैं तो दुआ में के अल्फाज में ना आहिस्ता आहिस्ता मगन हो रही थी कि अचानक से ऐसा लगा कि किसी ने मेरा बाजू पकड़ा और ज़ोर से मुझे घसीट के ना एक साइड पे कर दिया। कहती मैं 2 सेकंड को तो मुझे समझ ही नहीं आई कि ये हुआ क्या। और कहती उस घसीटने में ऐसा हुआ कि मेरा पाँव भी मुड़ गया, लेकिन कहती है बस लम्हा कुछ इस तरह का था कि 2 सेकंड को तो मुझे समझ ही नहीं कि हुआ क्या। और कहती हैं कि इतनी सख्ती से किसी ने मेरे बाजू को पकड़ के और ऐसे झटका दे के मुझे साइड पे किया था कि मुझे देखना पड़ा कि इर्द गिर्द कौन है, लेकिन मैं हैरान रह गई कि इर्द गिर्द कोई नहीं है। और अभी मैं उसी हैरत में थी कि मेरे साइड पे जहाँ से कि मैं वॉक करती हुई आ रही थी, अगर मुझे हटाया ना जाता उस जगह से, तो कहती हैं कि नेक्स्ट स्टेप जो था वो उस जगह पर पड़ता जहाँ पे गटर था। कहती हैं जैसे ही किसी ने जो है वो इनको झटके से जो है वो साइड पे किया, तो साथ ही जो है ना गटर का ढकना जो था वो टूट के नीचे गिर गया। कहती हैं अगर उस टाइम पे मुझे हटाया ना जाता तो मैं नेक्स्ट स्टेप लेने के बाद जो है वो उस गटर में गिर चुकी होती उस ढकने के साथ साथ। कहती हैं कि जिस टाइम पर कि ये किस्सा हुआ कि किसी ने अचानक से मुझे खींच के जो है वो साइड पे किया,
کہتی ہیں اس سے 2-3 منٹ پہلے سے جو ہے نا وہ میں مسلسل یہی کہے جا رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے بتائیں کہ آپ میری دعا سن رہے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے ہمت دلائیں، اللہ تعالیٰ مجھے بتائیں، بس یا اللہ پاک میں پریشان ہوں اور درود شریف سے آپ دعا قبول کرتے ہیں مجھے بتائیں۔ کہتی میں واک کر رہی تھی اور پورا دھیان ایسا تھا کہ جیسے میں اللہ سے باتیں کر رہی ہوں، اور میں بار بار کہہ جا رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے بتائیں کہ آپ میری دعا سن رہے ہیں، اور ساتھ ہی جو ہے نا یہ واقعہ ہو گیا۔ کہتی یہ واقعہ ہوا اور اس کے ساتھ ہی بس مجھے ایسا لگا، پہلے تو میں بہت گھبرائی اور مجھے ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے مجھے کیسے بتایا کہ کس طرح سے بھی کوئی مشکل آ رہی ہوگی، میں کہیں گرنے والی ہوں گی تو مجھے اللہ کیسے بچا لے گا۔ اور کہتی کہ میں وہ لمس محسوس کر سکتی تھی جہاں سے کسی نے مجھے سختی سے پکڑ کے جو ہے وہ جھٹکے سے سائڈ پہ کیا، لیکن ارد گرد کوئی نہیں تھا۔ کہتی تھوڑی دیر تک تو ایسا ہوا کہ دل کی دھڑکن جو ہے وہ بہت تیز ہو گئی، یہ سوچ کے کہ کون ہو سکتا تھا میرے ارد گرد جس کو میں دیکھ نہیں پائی۔ لیکن پھر تھوڑی دیر میں جب طبیعت سنبھلی تو پھر ایسا ہوا کہ مجھے اللہ تعالیٰ کے اوپر بہت پیار بھی آیا اور مجھے بہت خوشی بھی ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے میری دعا کا جواب کیسے دیا، کہ اللہ نے بتایا کہ ایسے وہ مجھے بچا سکتا ہے، ایسے وہ میری غیبی مدد کر سکتا ہے۔ یہ سسٹر کہتی ہیں کہ اس کے بعد مجھے اپنی دعاؤں پہ اتنا زیادہ یقین ہو گیا کہ میں اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگ رہی ہوں درود شریف پڑھ کے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ اشارہ ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے غیبی مدد عطا کرنی ہی کرنی ہے۔ کہتی ہیں یقین کے ساتھ تو ویسے بھی دعا مانگی جائے تو آپ کی دعا میں بہت تاثیر ہوتی ہے، اب تو میں بہت یقین کے ساتھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت کنیکٹ ہو کے تو دعا مانگ رہی تھی۔ کہتی ہیں کہ پھر جو میرے کام اور میرے مسئلے تھے ان سب کے لیے مجھے اللہ تعالیٰ نے غیبی مدد بھی دی اور میرے کاموں میں بہت آسانی بھی پیدا ہوئی، اور کہتی جو درود شریف پڑھ کے میرا یقین اور سکون ہونا چاہیے تھا اس کا تو لیول ہی کچھ اور تھا۔ کہتی ہیں اس کے بعد سے وہ ساری عادتیں میری کہ کوئی پرابلم آئی تو کسی فرینڈ کو ڈھونڈ رہے ہیں، کسی کزن سے بات کر رہے ہیں یا ڈھونڈ رہے ہیں کس سے جو ہے نا وہ اس ٹائم پہ مدد مانگی جائے، وہ سب عادتیں میں نے چینج کر دیں۔ کہتی ہیں اس کے بعد مجھے یہ پتا تھا کہ بس میں نے درود شریف پڑھنا ہے، اللہ تعالیٰ سے جڑ جانا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے سوا میں نے کسی سے مدد نہیں مانگنی۔ اور کہتی ہے یہ میرا معمول بھی رہا، اور اللہ تعالیٰ کا بہت کرم ہے کہ زندگی میں جب بھی درود شریف پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے ضرور مدد بھیجی، اور ایسے ایسے غیب سے اسباب بنے کہ جو میری عقل سوچ بھی نہیں سکتی تھی، جہاں تک کہ میری سوچ پہنچ بھی نہیں سکتی تھی۔ جزاک اللہ خیر سسٹر، اللہ تعالیٰ ہم سب کو خوب خوب درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کوئی بھی مسئلہ ہو زندگی میں، آپ درود شریف پڑھنا شروع ہوں، آپ دیکھیں گے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا کنیکشن بیٹر ہوگا، آپ کو چیزوں کے لیے جو ہے نا وہ رہنمائی ملنا شروع ہو جائے گی، اور اگر اسباب نہیں ہیں تو درود شریف پڑھتے چلے جائیں، انشاءاللہ اس کے اسباب بھی بننا شروع ہو جائیں گے۔ ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم اپنی ساری انرجی جو ہے وہ لوگوں کو بتانے میں کہ ہمیں یہ پرابلم ہے، ہمیں یہ پرابلم ہے، ہم کیسے کریں، ہم وہ ساری کنفیوژن جو ہے نا وہ لوگوں کو بتاتے ہیں۔ اگر لوگوں کی بجائے اللہ کو بتائیں تو بیسٹ انتظام ہوگا انشاءاللہ۔ انسٹا کی آئی ڈی آپ کے سامنے اسکرین پر ڈسپلے ہو رہی ہے، اگر آپ میں سے کسی کو بھی اپنی میریکل سٹوری میرے ساتھ شیئر کرنی ہو تو آپ انسٹا پہ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، خوب خوش رہیں، خوب مزے میں رہیں، اور خوب خوب درود شریف پڑھیں اور خوب خوب دعائیں مانگیں ہم سب کے لیے، اپنے لیے بھی، ہم سب کے لیے بھی۔